वेलकम टू बोलते हाथ। डियर एरीज़, आपके लिए अगस्त 2025 का महीना कैसा रहेगा? अगस्त साल 2025 का महीना महज गर्मियों की शिद्दत या बारिशों का मौसम नहीं, बल्कि कायनाती निज़ाम में कई बड़ी तब्दीलियों का पैगाम लिए हुए आ रहा है। इल्म नजूम के मुताबिक इस महीने में सियारों की हरकत, ख़ास तौर पर सूरज, ज़ोहरा, अतारद और मुश्तरी की पोजीशंस हमारी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गहरे असरात डाल सकती हैं। ये महीना कुछ लोगों के लिए तरक्की, नए मौक़े और खुशियों का दरवाज़ा खोलेगा, जबकि कुछ को सब्र, हिकमत और बुर्दबारी से काम लेना पड़ेगा। रूहानियत, ताल्लुकात, माली मामलात और सेहत, हर पहलू पर यह महीना अपनी एक मखसूस तवानाई के साथ असर अंदाज होगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके बुर्ज पर इस महीने के क्या असरात मुरतब होंगे, तो हमारे साथ रहिए और वीडियो को एंड तक मुकम्मल ज़रूर देखें। डियर एरीज़, अगस्त साल 2025 का महीना आपके लिए एक गैर मामूली, जज्बाती और रूहानी सफ़र की मांद साबित हो सकता है। ये महीना सिर्फ बैरूनी दुनिया की सरगर्मियों का नहीं, बल्कि आपकी अंदरूनी दुनिया की कशमकश, सोच की गहराई और रूहानी बेदारी का महीना है। इस महीने सियारों की जो तरतीब सामने आ रही हैं, वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं में या तो बेहतरी ला सकती हैं या कुछ नए इम्तिहानात। आपकी कामयाबी इस बात पर मुनहसर होगी कि आप अपनी सोच, रवैये और फ़ैसलों को किस तरह काबू में रखते हैं। महीने की शुरुआत में ही एक ख़ास रूहानी माहौल होगा। आप महसूस करेंगे कि ज़हन कभी उलझता है तो कभी गहराई में उतर जाता है, कभी आप में नरमी होगी तो कभी बेचैनी। यह वक्त ज़िंदगी की सच्चाइयों को समझने का है और इन्हीं एहसासात के दरमियान आपको अपनी राह मुतय्यन करना होगी। अगस्त साल 2025 के इब्तदाई दिनों में सब्र और ख़ुद पर काबू रखना आपके लिए ज़रूरी होगा। इस महीने थोड़ी सी पेचीदगी पैदा हो सकती है। मरकरी की पोजीशन की वजह से ख़यालात बिखरे हुए महसूस होंगे और बातचीत में कुछ गलत फहमियाँ जन्म ले सकती हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि यही मरकरी आपके दिल में रोमानवी जज्बात भी जगाएगा। आप ज़्यादा हसास, जज्बाती और मोहब्बत करने वाले बन जाएंगे। आप महबूब के साथ वक्त गुजारने, बातचीत बेहतर बनाने और माजी की तलखियों को मिटाने के लिए ये बेहतरीन वक्त है। इस महीने आपकी तख्लीकी सलाहियतें अरूज पर होंगी। जो लोग राइटिंग, शायर, गुलकार, आर्टिस्ट या किसी भी फ़न से जुड़े हैं, इनके लिए ये महीना कामयाबी और शोहरत का पैगाम लेके आ रहा है। आपके अंदर नित नए ख़यालात जन्म लेंगे और वो ख़यालात आपको दूसरों से मुमताज़ कर सकते हैं। अगर आपका कोई हुनर है जो अभी तक दुनिया के सामने नहीं आया, तो अब वक्त आ गया है कि इसे दुनिया तक पहुंचाया जाए। सोशल मीडिया, यूट्यूब या पब्लिक प्लेटफार्म आपको पहचान दे सकते हैं। ताल्लुकात के मामले में भी अगस्त का महीना कुछ ख़ास तजर्बात का हामिल होगा। आप अपने दोस्तों, कोलीग्स और शरीक हयात के साथ करीब आएंगे। ताल्लुकात में गर्मजोशी महसूस होगी, लेकिन साथ ही आप में पॉजेसिव नेचर भी बढ़ सकती है, यानी आप दूसरों पर ज़्यादा कंट्रोल या हक जताने लगेंगे, जो रिश्तों में तनाव पैदा कर सकता है। माजी के रिश्ते जिनसे आपका ताल्लुक़ ख़त्म हो चुका था, वो दोबारा आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं, लेकिन अब इन ताल्लुकात का अंदाज़ मुख्तलिफ होगा। गहराई, सच्चाई और संजीदगी, रूहानियत की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। ख़ास तौर पर अगर आप ज़िंदगी में उलझन, बेसुकूनी या ज़हनी दबाव महसूस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये वक्त है अल्लाह से कर्ब हासिल करने का। दुआ में सुकून तलाश करने के लिए आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द रोज़ाना एक तस्बीह करना आपके लिए सुकून, वजाहत और रहनुमाई का ज़रिया बनेगा। सूरज की तवानाई अगस्त के वस्त में आपके अंदर नई जान डाल देगी। आप में एतमाद, जुर्रत, क़ियादत और फ़ैसला साजी की ताकत आएगी। जो काम रुके हुए थे वो अब आगे बढ़ेंगे। आपको महसूस होगा कि आप चीज़ों पर काबू पा रहे हैं और जो फ़ैसले आपके लिए मुश्किल थे वो अब आसान हो रहे हैं। आपका ज़ाहरी तासुर, शख्सियत और बॉडी लैंग्वेज भी बेहतर होगी। लेकिन एक बात का ख्याल रखें, ख़ुद एतमादी और अना के दरमियान फ़र्क बहुत बारीक होता है। आप में ख़ुद एतमादी तो बढ़ेगी,
لیکن اگر یہ انا کا روپ دھار لے تو نقصان کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے ہر فیصلہ کرنے سے پہلے دل اور دماغ دونوں کا مشورہ لینا ضروری ہوگا۔ 24 اگست کے بعد سے 5 ستمبر تک کا وقت ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو کوئی نیا کام یا منصوبہ شروع کرنا چاہتے ہیں، کاروبار ہو یا آن لائن پلیٹ فارم، تخلیقی پروجیکٹس ہوں یا ذاتی اہداف۔ یہ وقت آپ کو ترقی دے سکتا ہے، اس دوران آپ کی محنت رنگ لائے گی اور قسمت بھی آپ کا ساتھ دے گی۔ اور اگر آپ والدین ہیں تو بچوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، خاص طور پر 24 اگست کے بعد۔ اگر کوئی بچہ بیمار ہے یا کسی پریشانی کا شکار ہے تو اس کی صحت اور رویے میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ آپ کا بچوں کے ساتھ رشتہ محبت اور توجہ سے بھرپور ہو جائے گا۔ ماہ کے آخر میں یعنی 31 اگست سال 2025 کے بعد آپ کو بہت سے معاملات میں بہتری محسوس ہوگی، رشتوں کی الجھنیں ختم ہوگی، بات چیت بحال ہوگی اور دلوں میں نرمی پیدا ہوگی۔ مالی لحاظ سے بھی یہ وقت آسانیاں لے کے آئے گا۔ وہ پریشانیاں جو آپ جولائی سے اٹھا رہے تھے وہ اب کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ فرینڈز، 14 اگست سال 2025 سے 31 اگست سال 2025 تک کا آپ کا رومانوی رویہ بہت شدید ہو سکتا ہے۔ آپ جذبات میں بہہ سکتے ہیں، محبوب کو وقت اور توجہ زیادہ دینے کی خواہش بڑھے گی، لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اپنے جذبات کو متوازن رکھیں کیونکہ بہت زیادہ پوزیسیو ہونا رشتے کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مالی معاملات کے لحاظ سے مہینے کے پہلے 15 دن تھوڑے چیلنجنگ ثابت ہو سکتے ہیں، غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ احتیاط سے چلیں تو حالات قابو میں رہیں گے۔ وسط اگست کے بعد اخراجات میں کمی آئے گی اور مہینے کے آخری ہفتے میں بچت اور مالی استحکام کی فضا پیدا ہوگی۔ نیا کام، کاروبار یا سرمایہ کاری کا منصوبہ اگر ہے تو اختتام اگست اس کے لیے موافق ہوگا۔ فرینڈز، آخر میں محبت اور تعلقات کے حوالے سے یہ مہینہ بہت امکانات لے کے آ رہا ہے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو کوئی خاص شخصیت آپ کی زندگی میں آ سکتی ہے، اور اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اس میں گہرائی اور سنجیدگی پیدا ہو سکتی ہے۔ فرینڈز، اگست سال 2025 کا مہینہ ایریز والوں کے لیے بیرون ملک سفر، تعلیم یا امیگریشن سے متعلق دلچسپ امکانات لے کے آ رہا ہے۔ اگر آپ کافی وقت سے یہ سوچ رہے ہیں کہ کسی دوسرے ملک میں تعلیم حاصل کریں، کاروبار کریں یا امیگریشن فائل کریں تو یہ وقت آپ کے لیے مثبت ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگست کے تیسرے ہفتے کے بعد۔ سیاروں کی پوزیشن اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ سورج اور مشتری کا اثر آپ کے 9ویں اور 12ویں گھر پر پڑ سکتا ہے، جو کہ سفر، غیر ملکی روابط، تعلیم اور امیگریشن سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو کسی اہم ویزا، اسکالرشپ یا ورک پرمٹ سے متعلق خوشخبری مل سکتی ہے۔ اگر آپ پہلے سے کسی پروسیس میں ہیں تو 24 اگست سے 5 ستمبر کے درمیان مثبت جواب آنے کے قوی امکانات ہیں، اور اگر آپ صرف پلاننگ کر رہے ہیں تو یہ وقت ریسرچ، ڈاکومنٹس جمع کرنے یا نئے راستوں کے بارے میں جاننے کا ہے۔ لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، کسی بھی کاغذی کارروائی میں جلد بازی نہ کریں، ہر چیز کو تسلی سے پرکھیں۔ کسی بھی معاہدے یا فارم پر دستخط کرنے سے پہلے کسی ماہر سے مشورہ ضرور لیں، خاص طور پر اگر سفر کا تعلق تعلیم یا ملازمت سے ہے۔ جو لوگ پہلے سے بیرون ملک میں موجود ہیں ان کے لیے اگست میں اپنے کام یا تعلیم میں آگے بڑھنے کے امکانات بڑھیں گے۔ نئے کنٹریکٹ، پروموشن یا کسی اعلیٰ ادارے میں داخلے کے دروازے کھل سکتے ہیں۔ یہ وقت غیر ملکی زبان سیکھنے، بین الاقوامی نیٹ ورک بنانے اور نئے کلچر سے ہم آہنگ ہونے کا بھی ہے۔